खत्ते का बदमाश इसराइल एक दफ़ा फिर धमकियों पे उतर आया। इसराइल ने कतर को फिर धमकियां देना शुरू कर दी कि वो उस पर हमला कर सकता है। आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आमिर भाई, कतर को एक दफ़ा फिर इसराइल की जानिब से धमकियां दी जा रही अच्छा, धमकी नहीं है, गिदर भभकी है। पहली बात तो ये है कि मैंने इसको गिदर भभकी क्यों कहा, वो इसलिए कि वो इसने जो हमला करना था वो कर लिया। उसके बाद से वो अब सिर्फ अपनी हिफ़्फ़त मिटाने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआहदे के बाद उसकी ये हिम्मत नहीं है कि इस तरफ का रुख करेगा। दूसरी बात ये है कि अगर मैं आपसे ये कहूँ कि JF-17 थंडर जो है ब्लॉक 3 उसकी परवाज़ कतर के अंदर और वहाँ पर एक स्क्वाड्रन की तैनाती और वहाँ से पायलट्स और इंजीनियर्स का यहाँ पर आना, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, आप हैरान हो के मेरी तरफ से देख रहे हैं, ये उससे बड़ी खबर है। यानी वो जो इजराइल की धमकी है वो इसलिए गिदर भभकी है कि एक अभी अभी मैंने जो है इसको डिस्कवर भी किया कि एक दावा किया गया है कि पाकिस्तान का एक स्क्वाड्रन जो JF-17 थंडर का है उसको तैनात किया जा रहा है कतर में, और कतर से 100 से 150 के करीब पायलट्स, टेक्नीशियंस और इंजीनियर्स जो हैं तरबियत हासिल करने के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। और इसमें इस सिलसिले में बातचीत जो है वो तकरीबन फाइनलाइज हो गई है। और ये मैं पहले भी खबर दे चुका हूँ कि पाकिस्तान का एक फ़ौजी नवीद का अड्डा जो है कतर में बन सकता है। आपको याद होगा मैंने आपसे कहा था कि अमेरिका के धोखे, जो कि बहुत करीबी अलाय है कतर का, उसके धोखा देने पर जब इसराइल ने हमला किया तो उसके बाद से तमाम का तमाम मिडल ईस्ट जो है वो इन ऑप्शंस पर जो है गौर वहौज़ कर रहा है। अभी एक इस तरह का व्लॉग जो है दिफाई नवीयत का व्लॉग और मैंने सुना जिसमें यह कहा गया कि एक स्क्वाड्रन जिसमें 16 के करीब JF-17 थंडर हैं वहाँ पर होंगे। और ये JF-17 थंडर को पहली दफ़ा नहीं जा रहे हैं, इससे पहले भी 2 मरतबा JF-17 थंडर कतर की फ़ज़ाओं में परवाज़ कर चुके हैं और बता चुके हैं कि उनकी मौजूदगी से के होते हुए कतर की तरफ कोई मैली आँख से नहीं देख सकता है। तो ये बड़ी ख़बर मेरे लिए इसलिए भी है कि पाकिस्तान के पायलट्स और इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस, इसके बारे में भी कहा गया है कि वो वहाँ कतर जाएंगे और कतर से तरबियत के लिए भी 100 से 150 के करीब टेक्नीशियंस, पायलट्स जो हैं वो यहाँ पर आएंगे। इससे एक ख़बर को मज़ीद अगर आप कहें तो मैं इसको रेफरेंस बनाना चाहूँगा। ये जो 150 के करीब लोग यहाँ पर तरबियत के लिए आएंगे वो खाली हाथ वापस नहीं जाएंगे, वो JF-17 थंडर उड़ा कर लेकर जाएंगे। और ये तो कमाल की खबर है। और ये कतर खरीदेगा, यानी कतर के में हिफाजत के लिए तो पाकिस्तानी पायलट्स मौजूद ही होंगे, लेकिन कतर अब उन ऑप्शंस पर गौर कर रहा है जो अमेरिका से हटकर हों, क्योंकि इसराइल के मामले में तमाम का तमाम मिडल ईस्ट जो है वहाँ पर इतमाद खो चुका अमेरिका। क्यों सऊदी अरब आपके साथ आया, क्यों अब कतर के जो वो तमीम नाम है उनके शायद जो अमीर हैं वो पाकिस्तान के करीब हुए, और इस सिलसिले में 2 दौर हो भी चुके हैं। डिफेंस नवीयत के हमारे जो शमशाद मिर्ज़ा साहब हैं, उन्होंने भी इस सिलसिले में एक मीटिंग को जो है चेयर किया था। तो ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ी पेशरफ्त है सऊदी अरब के बाद, और ये माहदे का होना इसराइल की धमकियाँ जो हैं वो गिदर भभकियों में बदल जाएंगी, और ये गिदर भभकियाँ फिर चूँ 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 करती हुई इंशाल्लाह ये चली जाएंगी, अंदर चली जाएंगी। क्योंकि बहुत अरसा पहले किसी मर्द दरवेश ने एक बात कही थी कि अगर कभी इसराइल या यहूदियों की तरफ से देखा गया हरमैन शरीफैन की तरफ तो सामने पाकिस्तानी फ़ौज खड़ी होगी इंशाअल्लाह। ये एक मर्द दरवेश का कहा हुआ मेरे जहन में रहा, लेकिन वो कहीं गुम हो गया था, मुझे याद भी नहीं रहा था। मुझे ये लगता था कि शायद ये ख़ाम ख्याली है, पाकिस्तान फ़ौज कहाँ और हरमैन शरीफैन जो हैं वहाँ पर हम कैसे सामने खड़े होंगे, लेकिन एक मुआहदा हो गया, उसके बाद आप खड़े हैं। अब कतर के बारे में ख़बर आ गई है, और कतर के बारे में ख़बर इसलिए भी अहम है कि पाकिस्तान सऊदी एयर शो में, जिस पर हमने एक प्रोग्राम भी किया था, पाकिस्तान से JF-17 थंडर सऊदी अरब उड़कर पहुंचे थे, रास्ते में उनको फ्यूलिंग किया गया था, और यही साथ कतर है। क्योंकि कतर की अगर जोग्राफिया को देखा जाए तो आपको मगरब में सऊदी अरब नज़र आता है, मशरक़ में उसके खलीज फ़ारस है, और फिर ईरान है, और ईरान के बारे में मुझे याद करेगी एक ख़बर है, उसको उस पर भी डिस्कस करेंगे। और ये आहिस्ता आहिस्ता एक बड़ा इस्लामी ब्लॉक जो है बनता चला जा रहा है, और इस ख़बर की जो है तस्दीक अभी होना क्योंकि बाकी है माहदे वाली, लेकिन ये माहदा आज हो जाए कल हो जाए, ये हो रहा है।
اس کے بارے میں بہت ساری خبریں جو ہیں اس وقت مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں، اور ان خبروں کا آنا میں سمجھتا ہوں پوری امت مسلمہ کے لیے جو ہے وہ بڑا خوش آئند ہے۔ پاکستان کے میزائل، پاکستان کے جہاز ہم نے کس کام کے لیے رکھے ہیں؟ ہم نے امت مسلمہ کے دفاع کے لیے رکھے ہیں۔ ارض پاک سے لے کر ارض مقدس تک کا دفاع جو ہے یہ پاکستانی فوج کی اخلاقی، اسلامی جو ہے وہ ذمہ داری ہے۔ ہمارا فرض عین ہے کہ ہم تمام قسم کے مسلم امت کا اگر دفاع کر سکتے ہیں تو ضرور کریں، اور اس میں اس دفاع کے اندر جو ملک آنا چاہے وہ قطر اور سعودی عرب ہیں، وہ ضرور آئیں۔ قطر اور سعودی عرب کے درمیان برج بھی پاکستان ہی بنا ہے، اور یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے۔ مجھے تو یہ سن کر خوشی ہو رہی ہے کہ 16 کے قریب ایک پورا اسکواڈن ہوتا ہے جی بالکل ایئر فورس کا، ایسے ہی وہ اگر تعینات ہوگا مختلف ایئرپورٹس کے اوپر، تو میرا نہیں خیال کہ پھر کسی کو ضرورت ہوگی کہ وہ قطر کی جانب دیکھے، وہ چاہے اسرائیل ہے۔ اسرائیل کی اس دھمکی پہ مت جائیے، اس کی گیدر بھپی پہ نہ جائیے کہ حماس کے لیڈران کو نکالیں۔ قطر بین الاقوامی طور پر ایک ثالث کی حیثیت رکھتا ہے، مختلف تنازعات میں وہ اپنی ثالثی خود پیش کرتے ہیں کہ ہمارے کنٹری میں بیٹھیں، یہاں پر آپ کو پرامن ماحول دیا جائے گا۔ یہ ماحول خراب ہوا ہے تو اسرائیل جو ہے اس نے ایک بہانہ دیا، جس طرح سے مودی نے ہمیں بہانہ دیا تھا جواب دینے کا اور ہم نے جواب دے دیا، اس طرح سے اسرائیل نے دوحہ قطر پر بمباری کر کے یہ ہمیں جواز دیا پوری مسلم دنیا کو کہ سب اکٹھے ہو جائے۔ تو اب اس میں باقی ملکوں کا آنا جو ہے وہ ٹھہر رہا ہے، چاہے وہ ملیشیا ہے، چاہے ترکی ہے، چاہے دوسرے اسلامی گلف کنٹریز ہیں۔ یہ تمام گلف کنٹریز جو ہیں یہ پاکستان کے ساتھ ایک دفاعی پیکٹ کرنا چاہ رہی ہیں۔ اس وقت امریکی تھنک ٹینکس کا کہنا ہے کہ پاکستان جو ہے لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہے تمام اسلامی دنیا کے لیے، اور یہ جو ہے اس کی ابتدا سعودی عرب سے ہوئی ہے، لیکن یہ آخری حد تک یعنی پاکستان کی سرحدوں کے ساتھ جو مسلم ممالک ہیں وہ بھی پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا دفاعی اسلامی بلاک بننے جا رہا ہے، اور اس کی ابتدا اگر قطر سے، سعودی عرب سے تو ہو گئی، اب قطر اس میں شامل ہوتا ہے اس پیکٹ کے اندر، چاہے وہ نیا پیکٹ ہو یا سعودی عرب والے پیکٹ میں ہی شامل ہو جائے، تو ایک پر حملہ دوسرے پر حملہ سمجھا جائے گا۔ اور پاکستان کے اسکواڈن کی جانے کی خبر میرے لیے تو بڑی اچنبے کی خبر اور خوشی کی خبر تھی، اور پھر قطر سے لوگوں کا یہاں پر آنا، تربیت حاصل کرنا، آج یا کل یا ایک روز میں آپ کو مشترکہ فضائی مشقوں کی خبر بھی بالکل آنے والی ہے، جو کہ ہم قطر کے ساتھ قطر کی فضاؤں میں پرفارم کریں گے، اور پرفارم کر کے بتائیں گے دنیا کو کہ اب آپ نے قطر کی طرف، دنیا کو کیا اسرائیل کو بتائیں گے کہ آپ نے قطر کی طرف نہیں دیکھنا ہے۔ لیکن یہ پوری دنیا کے لیے پیغام ہوگا، یہ صرف حالی اسرائیل کے لیے نہیں ہوگا۔ جو دشمن آنکھ مسلم کنٹری کی طرف دیکھے گی اس کا سامنا پاکستانی شاہینوں سے، پاکستانی میزائلوں سے ہوگا، اور یہ شاہین اور میزائل جو ہیں یہ امت مسلمہ کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی موجودہ قیادت، پاکستان کے وزیر اعظم، پاکستان کے سپہ سالار حافظ اعظم منیر، ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ اس وقت ساری اسلامی دنیا کی نظریں ان پر جمی ہوئی ہیں، اور وہ اس میں کم و حق ہو جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور دل خوش کر رہے ہیں ہمارا۔ ہر آنے والی خبر ہمارے لیے خوشائند ثابت ہو رہی ہے۔ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان اپنا دفاع تو کر ہی رہا تھا، اب اسلامی دنیا کے دوسرے ممالک کا دفاع بھی کرے گا۔ بہت شکریہ عامر بھائی جی، بالکل عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس معاملے پر روشنی ڈالی کہ اسرائیل کی جانب سے یہ دھمکیاں نہیں گیدڑ بھپکیاں ہیں، اور یہ بھی بتایا کہ پاکستانی شاہین اب انشاءاللہ قطر کی فضاؤں میں بھی پرواز کریں گے۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔